अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुहेल खान नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाज़िर है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ा अहम इजलास होने जा रहा है, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास। दूसरी जानिब कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साबिक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक 8 सदूर ने एक आइनी दरख्वास्त दायर की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। 26वीं आइनी तरमीम को चैलेंज किया गया है। इसमें क्या है और आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या करने जा रही है, खुसूसी तौर पर जो जजेस की जो अपॉइंटमेंट है, जजेस की जो तैनाती है आला अदलिया में यानी हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट में, उसके हवाले से जो रूल्स बनाए गए हैं उसके हवाले से भी आपके साथ बात करेंगे। नए देखने वाले नाज़रीन से मेरी इल्तिमास है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस वक्त मेरे साथ मेरे बड़े अच्छे दोस्त सीनियर रिपोर्टर तारिक इकबाल चौधरी साहब बैठे हैं। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया। बड़ा अहम इजलास होने जा रहा है जनाब। जी जी। पहले अगर हम पिटिशन पे तो बाद में बात करते हैं। सही है। ये जो जजेस की तैनाती है आला अदलियों में, जी जी। इसके बारे में आपका क्या कहना है? रूल्स भी बन चुके हैं। सुहेल साहब देखें, आज जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास है, बहुत इंपॉर्टेंट इजलास है, क्योंकि उसमें एक तो ये है कि जो जुडिशल कमीशन के रूल्स हैं उनका ड्राफ्ट उसमें पेश किया जाएगा। ये रूल बेसिकली मरतब किए हैं जैसे जमाल खान मंदोखेल और उनकी सरबराही में जो कमेटी थी, और उन्होंने 20 तारीख तक वो एक डेट दी थी कि उसमें कहा था कि अगर कोई आदमी इसमें कुछ सजेस्ट करे अपनी तजवीज़ वगैरह तो वो भिजवा दे। अब वो पता चलेगा क्या तजवीज़ें आई हैं तो क्या उन्होंने उसको फ़ाइनल किया है। तो बहरहाल एक तो ये बात है कि उसमें जो अब रूल्स बनेंगे उसकी बुनियाद पर आगे जजेस की फिर तैनातियाँ होंगी। और दूसरी, आज जो जुडिशल कमीशन का इजलास है उसमें इम्पोर्टेंट बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो आइनी बेंच है वो चूँकि उसकी मुद्दत पूरी हो रही है, 2 माह के लिए ये जजेस तैनात किए गए थे, अब उसकी दोबारा से वो उन्होंने उनकी अपॉइंटमेंट करनी है या नॉमिनेशन करनी है। अब देखते हैं वही जजेस उनमें दोबारा नॉमिनेट करते हैं या जजेस उनको कोई एक्सटेंड करते हैं या कम करते हैं। तो बहरहाल ये 7 तो ज़रूर होंगे, उससे शायद को बढ़ा दें। लेकिन उसमें मैं आपके साथ एक बात ज़रूर शेयर करूं, मुझे लगता आज ऐसे है सुहेल साहब के एक जो जज है वो कम ज़रूर हो जाएंगे। वो कौन है भला? जस्टिस आयशा मलिक, क्योंकि उनको पहले भी वो जो आइनी बेंच है ना उसमें अक्सर केसेस में उसको नहीं बिठाया जाता। नहीं, वो तो इसको इसलिए नहीं बिठाया गया था, आपकी गुफ्तगू में करूँ, नाज़रीन को भी बता दूँ। वो आपको पता है कि जो फौजी अदालतों में जो सिविलियन का ट्रायल है 9 मई के वाक़यात के हवाले से, नहीं उसके अलावा भी उनको नहीं शामिल किया गया। अच्छा, ये आपसे ये शेयर कर रहा हूँ। अच्छा, तो क्यों नहीं शामिल किया जा रहा है? असल में ये जो पहले जो चंद केसेस में बैठी है ना, उन्होंने उसमें ऑब्जर्वेशन बड़ी ज़बरदस्त किस्म की दी थी, उसमें फिर उन्होंने अपना इख्तलाफ भी किया था। तो मुझे लगता है कि कुछ जो वहाँ पर लोग बैठे थे या जजेस बैठे थे ना, उनको शायद ये पसंद ना आई होगी बात या क्या मसला है। बहरहाल क्योंकि ये 3 रुकनी जो कमेटी है ना वो बेंच बनाती है। ये एक तो 3 रुकनी कमेटी अलग से है ना जो कि सुप्रीम कोर्ट के आम केसेस लगाती है, जो कि चीफ जस्टिस की सरबराही में है। ये आइनी बेंच की आइनी 3 रुकनी कमेटी, वो भी जो बेंच बनाती है। अमीनुद्दीन खान साहब उसके सरबराह है। ऐसे ही है। अच्छा चौधरी साहब, ये मामला ये सारा सियासी है। 26वीं आइनी तरमीम ही सियासी है, और क्यों आया है ये 26वीं आइनी तरमीम क्यों आई है और किस तरह इस मुअज़्ज़ज़ अदालत का जो हुलिया बिगाड़ दिया गया है और इसके पावर्स को ख़त्म कर दिया गया है। इंतज़ामिया ने अदलिया को फुली कंट्रोल किया हुआ है। ऐसे ही। अब जजेस की तैनाती है और जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो कि 26वीं आइनी तरमीम के तहत जो जुडिशल कमीशन बना, पहले वाली नहीं, अभी जो बना बात अभी जो बना है वो भी उसमें सारे सियासी लोग हैं। तो जो जजेस को आप वो वैसे पॉलिटिकल कमीशन उसको कह लिया करे तो ज़्यादा बेहतर है जुडिशल तो कमीशन। मैं यही कह रहा हूँ ना कि इसमें फिर शफाफियत और इसमें काबिलियत, इसको कैसे परखा जाएगा? एक बात। दूसरी बात यह है कि आप नहीं समझते कि जजेस की तैनाती के लिए कोई ऐसा मैकेनिज्म हो ताकि ये शफाफियत बरकरार रहे, क्योंकि ये तो सारा पॉलिटिकल बेस पे होगा। सर साहब देखें, मैं आपसे एक बात शेयर करता हूँ। आप देखें जुडिशल कमीशन की कंपोजिशन आप चेक करें, उसमें गवर्नमेंट ने पहले अपनी अक्सरियत जो है वो मेंटेन कर रखी है। अब गवर्नमेंट एक फरीक है जो कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स जो हैं उसमें अक्सर केसेस में एक फरीक होती है। मतलब लोग जब अपना केस दायर करते हैं तो बनाम हुकूमत पाकिस्तान वो मतलब वो उसमें अब एक फ्रीक के तौर पर बात होती। तो जब आप एक फ्रीक को ये इख्तियार दे देंगे कि वो जज भी खुद अपॉइंट करे, तो क्यों वो इंडिपेंडेंट जज अपॉइंट करेगा? वो तो ऐसे जज अपॉइंट करेंगे ना जो उनके हक में फ़ैसले देंगे। तो ये तो मजाक हुआ। तो ये हो चुका है।
یہ تو عوام کے ساتھ بھی مذاق ہے اور انصاف کے ساتھ بھی تو مذاق سہیل ہے، صاحب 26ویں ترمیم ہے اور کیا؟ اپنے جو حلف انہوں نے لیے اس کے ساتھ بھی بڑا مذاق ہے۔ سر دیکھیں نا، میں آپ کو بات بتاتا ہوں. اب جو تعیناتیاں ہوں گی، پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ جو فہرستیں آئی ہیں ہائی کورٹس میں ججز کی تعیناتیوں کے لیے، آپ نے دیکھی ہے نا. وہ ایک نامینیشن کو ایک بندے نے کل چیلنج بھی کیا ہے، ہاں، اس کو چیلنج بھی کیا. وہ ایک میں ہمایوں بھی دلاور صاحب کو۔ ہمایوں دلاور صاحب کو کیا. ایک وہ ابھی بنے ہیں اپنا جو الیکشن ٹریبیونل کے سربراہ ہیں یہاں کے، ان کے بیٹے کو بھی انہوں نے نامینیٹ کیا ہے. مطلب بہت ساری اس میں جو لسٹوں میں نام ایسے ہیں جو مسلم لیگ کے نام ہے، پیپلز پارٹی کے نام ہے، تو اس میں ایسے ایسے نام سامنے آئے ہیں جو لگتا ہے کہ یہ ٹوٹلی جو ہے نا وہ ایک طرف ہوں گے، ایک سائڈ پہ ہوں گے، یہاں کو کارکن قسم کے جج جو ہوں گے. مطلب آپ دوبارہ یہ کہیں کہ یہ جوڈیشل کمیشن نہیں، یہ پولیٹیکل کمیشن ہے۔ یہ پولیٹیکل کمیشن ہے کیونکہ اس میں گورنمنٹ کی پہلی اکثریت ہے، ججز کی کہاں اکثریت ہے. کیونکہ جو اجلاس پہلا جوڈیشل کمیشن کا ہوا تھا، وہاں تو جو آپ کے چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے اپنی رائے دی تھی. انہوں نے کہا جی کہ سپریم کورٹ کے سارے ججز کو آئینی جج ڈکلیئر کریں اور وہ اس میں سے جو چاہیں گے اس کو بینچ بنا دیا کریں گے. ظاہری بات ہے، اب جو سپریم کورٹ کا جج بنتا ہے آپ پک اینڈ چوز تو نہیں کر سکتے نا. کیا خیال ہے؟ تو سارے ججز جو ہیں اب نامینیٹ آئے ہوئے ہیں، تو اس میں سے آپ بینچ بنائے. وہ چیف جسٹس صاحب کا تو اب اختیار ختم ہو گیا. اب چیف جسٹس صاحب تو بیچارے وہ ضلعی دوروں پر چلے گئے ہیں. تو کبھی رحیم خاں چلے جاتے ہیں، کبھی وہ بلوچستان سے مکران چلے جاتے ہیں. تو اب اور وہاں پہ بات یہ کرتے کہ جوڈیشل اصلاحات لانا چاہتے ہیں، عوام کی جو انصاف تک رسائی اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اور اپنے گھر میں ہی جناب ان کے سینئر ترین جج ہے جو ان کو نہیں بنایا چیف جسٹس منصور شاہ صاحب، ان کی بات کو نہیں مان رہے. اچھا، اس سے بات اب کنیکٹ ہو رہی ہے کہ جو کل جو درخواستیں دائر کی گئی ہیں 8 صدور نے دائر کی ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا سابق صدور نے دائر کی ہے، تو ان کا وہی مطالبہ ہے کہ جناب اس کے لیے فل کورٹ بنایا جائے. ایسے ہی ہے. فل کورٹس کی اس کے لیے ٹھس سے مس نہیں ہو رہی. خود یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہی فل کورٹ ہے، یہ آئینی بینچ. وکیل کہہ رہا ہے کہ نہیں، فل کورٹ یہ نہیں ہے، فل کورٹ وہ ہے جو 16-17 ججز پر مشتمل ہو. صحیح ہے. جبکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہی آئینی بینچ ہی فل کورٹ اور یہ دیکھا جائے گا. میں نے اس دن ایک درخواست گزار سے کہا کہ میں نے کہا یہ آپ کے پاس کیا جواز رہتا ہے، آپ کیا آرگیو کریں گے ان کے سامنے؟ تو وہ کہہ رہے یار دنیا امید پہ قائم ہے. صحیح بات ہم ہے. دوبارہ کہیں گے جب وہ جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب کی بات نہیں مان رہے. آپ کو یاد ہے نا جوڈیشل کمیشن میں چیف جسٹس یا افریدی صاحب نے ان کو بتایا کہ جناب آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ فل کورٹ بنایا جائے، تو فل کورٹ وہی بنائے گا جو 26ویں ترمیم کے تحت جو آئینی بینچ کا جو کمیٹی ہے وہ بنائے گی. تو طارق صاحب یہ اصل میں جو جسٹس منصور علی شاہ بات کر رہے ہیں نا سہیل صاحب، تو آرٹیکل 184(3) اس میں مینڈیٹ ہے. ابھی سپریم کورٹ کا نام ہے، سپریم کورٹ جو ہے نا اس کا نام ہے. تو سپریم کورٹ میں پھر تمام ججز آ جاتے ہیں جو ہمارے 16 یا 17 ججز اس وقت موجود ہیں نا. تو یہ سارے ہیں، یہ فل کورٹ کی بات کر رہے ہیں کہ ایک دفعہ فل کورٹ بیٹھے، 26ویں ترمیم کا معاملہ دیکھے، اس کو پرکھے، اس کو جانچے. اور منصور شاہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ بھلے وہ اس کو جو بھی اس کا ڈسمس کریں اس کو، لیکن آپ پرسیکیوٹ تو کریں نا. لیکن ایک دفعہ اس کو دیکھنا چاہیے تاکہ چیزیں جو ہیں وہ درست سمت میں آگے چلیں. تو سہیل صاحب یہ تو اس طرح سے ایک قسم کا آپ سمجھے کہ ایسے وہ مذاق شاریہ ہو رہا ہے یا کیا بات ہے جو اس کو صورتحال چاہ رہی ہے جو گورنمنٹ کر رہی ہے. گورنمنٹ تو اس وقت کھیل رہی ہے نا، اور فرنٹ فٹ پہ کھیل رہی ہے. اور اس کا کریڈٹ میں سمجھتا ہوں وزیر قانون جو ہے نا اعظم وزیر تارڑ، ان کو بڑا جاتا ہے. انہوں نے چیزوں کو جس طرح سے مینیپولیٹ کیا، اور ہاں پھر آپ کے دوست قاضی فائز صاحب جس طرح سے انہوں نے سہولت کاری کی ہے وہ بڑی زبردست طریقے سے ہوئی ہے. وہ انہوں نے مقبرہ بھی بنایا ہے نا یادگار سپریم کورٹ کے باہر، ہیومن رائٹس کا. ہاں وہ انہوں نے وہ بھی بنا ہوا ہے. کل ہم ادھر پروگرام کر رہے تھے تو ایک دوست مجھے کہہ رہے یار ادھر کوئی سوئمنگ پول بن رہا ہے، وہ اس کا جو نیچے جو ہے نا سارا کہہ رہے کوئی سوئمنگ پول ہے. میں نے کہا نہیں، یہ آپ کے جو بنیادی حقوق ہے وہ یہ یادگار بننے. کہہ رہے اچھا یہ یادگار بننے جو جاتے جاتے وہ سارے سلب کر رہے ہیں قاضی صاحب نا بنیادی حقوق جو ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے اس وقت. تو بڑا سوری اسٹیٹ آف ویئر ہے یار، سچی میں آپ کو بات بتاؤں. چوئی صاحب میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ٹھیک ہے یہ باتیں تو کر رہے ہیں ان کی قانون کی پاسداری کے لیے، ٹھیک ہے نا، اور جتنے جج صاحبان ہیں، لیکن چلتی کا نام گاڑی سب اپنی بس بھائی 25-30 لاکھ روپے تنخواہیں ہو گئی چوئی صاحب. جی ساری بات ہے یہ ہوں گے. باقی آگے جو صورت ہے، آگے 34 جج بٹھانے انہوں نے. وہ ایک سپریم کورٹ کے میں نے کو ادھر تھے، مجھے مل گئے کوئی ادھر، اب کیا ان کا نام لوں،
तो वो कह रहे थे जी उनके ऑफिसर हैं वो कह रहे जी हम खुद परेशान हैं कि जो 34-35 जज जाएंगे ये हमको इनको बैठाएंगे किस तरह से। मैंने तो सुना है ये जो नहीं है, तो मुझे लगता है जैसे कोई जुमा बाजार लगेगा। मैंने तो सुना है ये जो नहीं है यहाँ पे चिड़ियाघर जो हमारे हाँ, हैं हाँ। इस्लामाबाद में, हाँ। इधर साइड पे कह रहे हैं इनके लिए कोई कानून बनाई जाएगी इन तमाम जजेस के लिए। अच्छा सुना है मैंने, वैसे अच्छा। पता नहीं ये बात सारी कब तक- बात अगर उनको अपॉइंट करना है तो उनको ठहराना भी है, उनको रहाइश भी देनी है, तो ये तो सिलसिला है ना। तो वो देखे ना आप, गवर्नमेंट जब चाहेगी वो जज लगाएगी, और गवर्नमेंट जब देखेगी कि उसके पास वो अक्सरियत आ गई है तो वो उसमें से और जज ले लेंगे, फिर वो फुल कोर्ट भी बना देंगे, फिर वो सारा काम कर देंगे। क्योंकि सारी बात अब तो गवर्नमेंट के हाथ में चीज़ें आ गई है ना, अक्सरियत है जुडिशल कमीशन में उनकी। यानी मेरा कानून मेरी मर्जी, मेरी अदालत मेरी मर्जी। हाँ, हाँ? ऐसे। सब कुछ है? सब कुछ वही है और पॉलिटिकल कमीशन बन गया। जी, ऐसे ही है, आप देख रहे हैं, आपके सामने है। बहुत शुक्रिया तारिक साहब। नाज़रीन, ये था आज का हमारा वीलॉग। नए देखने वाले नाज़रीन से दोबारा मैं इल्तिमास करूँ कि वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आखिर में हम यही दुआ कर सकते कि अल्लाह ताला इस मुल्क पे रहम करे और इस मुल्क के आइन और कानून पे रहम करे कि जिसमें पाकिस्तान में जल्द आइन और कानून की पासदारी हो। एक और वीलॉग में दोबारा आपके सामने हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।